अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। सूरत ताहा, तफसीर सूरत ताहा की आयत नंबर 100 से 114 तक बयान करने की कोशिश करूंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मन अअरद अन्हु फइन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा खालिदीन फ़ीहि वसाअ लहुम यौमल क़ियामति हिमला। जो शख्स भी इससे एराज़ करेगा वो क़यामत के दिन गुनाह का बोझ उठाए हुए होगा। वो हमेशा इसी हाल में रहेंगे और क़यामत के दिन ऐसा बोझ उठाना कितना बुरा होगा। पहली आयतों में मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का, मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों के मुकाबले का, फ़िरौन और उसकी कौम के डूबकर हलाक होने का, बनी इसराइल में बछड़े की पूजा जो फैल गई थी उसका जिक्र फरमाकर इन आयतों में फरमाया कि जिस तरह इस सूरत में पहले लोगों के चंद किस्से बयान किए गए हैं, इसी तरह कुरान में जगह जगह पिछले अंबिया और पिछली उम्मतों का जिक्र आया है ताकि अहले किताब इन किस्सों को अपनी किताबों के मुताबिक पाकर और मुशरिकीन मक्का ये गैब की बातें नबी अलैहिस्सलाम से सुनकर कुरान को अल्लाह का कलाम और जिन पर ये कलाम उतरा है उनको अल्लाह का सच्चा रसूल जान लें। फिर फरमाए ऐसी सीधी बात समझाने के बाद भी जो कोई कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानता और उसकी नसीहत को कबूल करने से मुंह फेरता है तो क़यामत के दिन ऐसे गुनाहों के बोझ के नीचे ये लोग दब जाएंगे, दबे हुए होंगे, जिस बोझ की सज़ा में हमेशा ये गिरफ्तार रहेंगे। क़यामत के दिन वो बोझ उनको बहुत ही बुरा लगेगा जिसकी सज़ा उनको हमेशा भुगतनी पड़ेगी। अमरू बिन कैस सिक्का ताबिई बाज़े साहबा से सुनी हुई रिवायात बयान करते हैं कि क़यामत के दिन अच्छे अमल करने वाले अपने अमलों पर सवार होकर कब्रों से मैदाने महशर तक जाएंगे और बुरे अमल बदआमाल लोगों पर सवार हो जाएंगे। गुनाहों को बोझ जो फरमाया इसका मतलब इस रिवायत से अच्छी तरह समझ में आ जाता है। सूरत अल-अराफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अमलों के तोले जाने के बाद जिनके नेक अमलों का पलड़ा भारी होगा वो जन्नती करार पाएंगे और जिनके अमलों का बद अमलों का पलड़ा भारी होगा वो दोज़ख में जाएंगे। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरि व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतख़ाफ़तून बैनहुम इन लबिस्थुम इल्ला अशरा नहनु अअलमु बिमा यक़ूलून इज़ यक़ूलु अमसलुहुम तरीक़तन इन लबिस्थुम इल्ला यौमा व यसअलूनक अनिल जिबालि फ़क़ुल यंसिफ़ुहा रब्बी नस्फ़ा फ़यज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़न ला तरा फ़ीहा इवजन वला अम्ता। वो हमेशा इसी हाल में रहेंगे और क़यामत के दिन ऐसा बोझ उनको उठाना पड़ेगा और वो बोझ उठाना उनको कितना ही बुरा लगेगा। जिस दिन सूर फूंका जाएगा हम उस दिन मुजरिमों को इकट्ठा करेंगे तो वो दहशत के मारे नीलगो हो रहे होंगे। वो आपस में चुपके चुपके कहेंगे कि हम दुनिया में यही कोई दिन 10 दिन ही ठहरे हैं, यही कोई हम 10 दिन ही ठहरे होंगे। हम खूब जानते हैं जो कुछ वो आपस में कह रहे होंगे, जबकि उनमें से बेहतर राय वाला ये कहेगा कि तुम तो बस दुनिया में एक ही दिन ठहरे थे, तुम तो दुनिया में एक ही दिन ठहरे थे। अगरचे बाज़े सलफ का कौल है कि सूर कई दफ़ा फूका जाएगा, लेकिन सही मुस्लिम में अब्दुल्ला बिन अमरू से जो रिवायत है इसमें है कि सूर 2 दफ़ा फूका जाएगा। पहले सूर की आवाज़ से तमाम दुनिया वीरान हो जाएगी और दूसरे सूर की आवाज़ से तमाम दुनिया जिंदा हो जाएगी। अक्सर सहाबा का कौल है कि दोनों सूर के माबैन 40 बरस का फासला होगा।
मुअतबर सनद से तिबरानी में हज़रत आयशा से रिवायत है कि इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे। इन आयतों में सूर के बाद हशर का जिक्र है, इस वास्ते यहाँ सूर से मतलब दूसरा सूर है। दोज़ख में जाने के काबिल लोगों की आंखों की पुतलियाँ हशर के दिन नीली हो रही होंगी कि उनकी आंखें बेरौनक और उनकी सूरतें बुरी नज़र आ रही होंगी। मुअतबर सनद से तिरमिज़ी और सही इब्न हब्बान में अबू हुरैरा की हदीस है, जिसका हासिल ये है कि आंखों के नीली हो जाने के अलावा मैदान महशर में ऐसे लोगों का मुंह भी काला हो जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। पहले बदामाल के बोझ का जिक्र फरमाकर इन आयतों में इरशाद है कि ऐसे लोगों को ये बोझ उस दिन उठाना पड़ेगा जिस दिन दूसरे सूर की आवाज़ सुनकर ये दोबारा जिंदा हो जाएंगे और ऐसी हालत से मैदान महशर में खड़े होंगे कि उनकी आंखें नीली हो रही होंगी और मुंह काला हो रहा होगा। मुस्नद अहमद के हवाले से हज़रत आयशा की सही हदीस है कि मुनकर नकीर के सवाल और जवाब के बाद अच्छे लोगों को जन्नत का और बुरे लोगों को दोज़ख का ठिकाना दिखाकर अल्लाह के फरिश्ते बता देते हैं, कब्रों में अल्लाह के फरिश्ते बता देते हैं कि इन ठिकानों में हमेशा रहने के लिए तुमको क़यामत के दिन दोबारा जिंदा किया जाएगा। यानी जहाँ जब अब तुम कब्र में बुरे ठिकाने में हो या जन्नती अच्छा ठिकाना या उसकी कब्र जो है जन्नत का बागीचा बना दी जाती है नेक अमाल करने वालों को, और बुरे लोग जो हैं जो बुरे अमाल करते हैं उनको कब्र में जब मुनकर नकीर सवालों के जवाब ले लेते हैं तो उनको ये बता देते हैं कि अब तुम्हें कब्र में अजाब होगा, और जन्नतियों को बता देते हैं और जन्नतियों में जन्नत की तरफ खिड़की खोल दी जाती है, और कब्र में बुरे अमाल करने वालों के लिए जहन्नम की तरफ खिड़की खोल दी जाती है और उनको फरिश्ते बता देते हैं कि अब तुम यहाँ पर हमेशा रहोगे और क़यामत का दिन भी जब आएगा तो इसी की तरह का अजाब तुमको क़यामत के दिन भी भुगतना पड़ेगा। दोबारा जिंदा होते ही कहा जाता है कि दोबारा जिंदा होते ही ऐसे लोगों को दोज़ख में हमेशा रहने का अपना ठिकाना, जब वो कब्र से उठते हैं क़यामत वाले दिन उठेंगे तो उनको जिंदा होते ही दोज़ख में हमेशा रहने का अपना ठिकाना याद आ जाएगा। इसलिए इस हमेशा के अजाब की ज़िंदगी के आगे दुनिया में रहने की मुद्दत उनको बहुत ही थोड़ी मालूम होगी और अजाब में गिरफ्तार होने की परेशानी से आपस में चुपके चुपके से बातें करेंगे, और कोई कहेगा कि हम तो बस 10 दिन की मुद्दत ही दुनिया में रहे हैं, कोई कहेगा कि नहीं 1 दिन, और कोई पहर दोपहर कहेगा कि हम दोपहर ही रहे, या कोई घड़ी भर की ज़िंदगी ही हम रहे हैं। लेकिन यहाँ पर 10 दिन का जिक्र किया गया है, 1 दिन का जिक्र तो इन आयतों में है, और पहर दोपहर का जिक्र सूरत अल मोमिनून में, और घड़ी भर का जिक्र सूरत अल अहकाफ में इंशाअल्लाह आएगा। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वयसअलूनका अनिल जिबाली फकुल यंसिफुहा रब्बी नस्फा फयज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़न ला तरा फ़ीहा इवजन वला अम्ता। लोग आपसे पहाड़ों के बारे में पूछते हैं कि क़यामत में उनका क्या बनेगा। आप इनसे कह दीजिए कि मेरा परवरदिगार इन्हें धूल बनाकर उड़ा देगा और ज़मीन को ऐसा साफ मैदान बना देगा कि आप इसमें कोई भी नशीब व फराज नहीं देखेंगे। तफसीर इब्न मंजर में हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास की रिवायत से जो शान नुज़ूल इस आयत की बयान की गई हैं उसका हासिल ये है कि कुरैश ने जब कुरान मजीद में क़यामत का हाल और दुनिया के वीरान हो जाने का हाल सुना तो पहाड़ों का ख्याल उनके दिल में आया कि ये पहाड़ तो इतने सख्त और पायदार चीज़ हैं, इसलिए उन्होंने एतराज़ के तौर पर सवाल किया और पूछा कि क्या सूर फूकने से पहाड़ भी उठ जाएंगे। उनके जवाब में अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। सूरत अल क़ारिआ में अल्लाह ताला ने पहाड़ों के उड़ने की तफसीर फरमाई है कि उनको धोखनी, जिस तरह रूई को धोखा जाता है और वो छोटी छोटी सूरत में छोटी छोटी धोखने से रूई के टुकड़े छोटे छोटे होकर उड़ जाते हैं, इसी तरह सूर की आवाज़ से पहाड़ उड़ते फिरेंगे। सही बुखारी और मुस्लिम में सहल बिन सअद से रिवायत है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस ज़मीन पर
حشر قائم ہوگا، وہ زمین صاف اور چورس ہوگی، پہاڑ ٹیلا مکان اس پر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ شعب الایمان بہقی، تفسیر عبدالرزاق وغیرہ میں عبداللہ ابن مسعود کا صحیح قول ہے کہ جس زمین پر حشر قائم ہوگا یعنی قیامت قائم ہوگی اس پر کسی نے گناہ بھی نہیں کیا۔ اور حضرت علی اور انس بن مالک کا قول بھی عبداللہ بن مسعود کے قول کے مطابق ہے۔ اس طرح کی غیب کی بات صحابہ اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتے، اس واسطے صحابہ کے یہ قول حدیث نبوی کے برابر ہیں۔ یہ بات جو صحابہ کہتے ہیں وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مانی جاتی ہے اور حدیث کے برابر ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یومئذ یتبعون الداعی لا عوج لہ وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا ہمسا۔ اس دن لوگ پکارنے والے کے پیچھے چلے آئیں گے، کوئی اس سے انحراف نہیں کر سکے گا، اور رحمان کے آگے سب آوازیں جو ہیں وہ دب جائیں گی، اور ہلکی سی آواز کے سوا تو کچھ بھی کوئی نہیں سن سکے گا۔ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری میں ابو ہریرہ سے روایت ہے جس کا حاصل یہ ہے کہ دوسرے سور کے وقت بد لوگوں کو ایک آگ گھیر کر ان کی قبروں سے میدان محشر تک لے جائے گی۔ یہ حدیث لا عوج لہ کی گویا تفسیر ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ وہ آگ میدان محشر کے راستے سے بچ کر اور کوئی ٹیڑھا راستہ انہیں چلنے نہیں دے گی۔ اس واسطے سورۃ المعارج میں فرمایا کہ دوسرے سور کی آواز سن کر جب یہ لوگ قبروں سے اٹھیں گے تو جس طرح اب یہ دنیا میں بتوں کو پوجنے کے لیے سیدھے دوڑتے چلے جاتے ہیں قبرستانوں میں، مورتیوں کو پوجنے کے لیے یا بتوں کو پوجنے کے لیے تھان کی طرف پوجا کے لیے سیدھے دوڑتے چلے جاتے ہیں، اسی طرح قیامت کے دن میدان محشر کی طرف حساب و کتاب کے لیے دوڑتے ہوئے چلے آئیں گے۔ صحیح بخاری مسلم میں ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ میدان محشر میں گرمی اور پسینے سے جب لوگ بہت گھبرائیں گے تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے عیسیٰ تک کے انبیاء کے پاس اس التجا کے لیے جائیں گے کہ یہ انبیاء اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حساب و کتاب کے شروع ہو جانے کی سفارش کر دیں۔ یعنی اتنی گھبراہٹ ہوگی اور اتنے پریشان ہوں گے اور تمام پیغمبر نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے، تو سب مل کر آدم کے پاس جائیں گے، اور پھر آدم کے بعد آدم کہیں گے کہ میں سفارش اللہ کے سامنے نہیں کر سکتا، تم نوح کے پاس جاؤ، نوح کے پاس جائیں گے تو نوح دوسرے پیغمبر کے پاس بھیج دیں گے۔ اسی طریقے سے تمام انبیاءوں کے پاس سفارش کے لیے جاتے رہیں گے کہ اللہ سے گزارش کیجئے کہ اللہ حساب کتاب شروع کر دیں۔ تو یہ سب انبیاءوں کے پاس جا کر سب انبیاء جواب دے دیں گے کہ آج اللہ تعالیٰ کے غصے کی وہ حالت ہے کہ آج سے پہلے کبھی بھی اللہ تعالیٰ اتنا غصے نہیں ہوا اور نہ ہی کبھی اس کے بعد غصے ہوگا، اس لیے ہم اس سفارش میں کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم اس سے سفارش نہیں کر سکتے۔ آخر کار خاتم الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سفارش کو اپنے ذمے لیں گے اور آپ کی سفارش سے حساب و کتاب شروع ہو جائے گا۔ آپ کی یہ سفارش تمام امتوں کے حق میں ہوگی، اس واسطے اس سفارش کو بڑی سفارش کہتے ہیں۔ آیت میں یہ جو ذکر ہے کہ میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے جلال کے سبب سے سب کی آوازیں ایسی دب جائیں گی کہ سوائے قدموں کی کھس کھس کے، جس طریقے سے قدموں کی ہلکی ہلکی آواز ہوتی ہے اس کے سوا کسی کے بھی بولنے کی آواز نہیں آئے گی۔ اس حدیث سے اس کا مطلب اچھی طرح سمجھ میں آ سکتا ہے، جس کا حاصل یہ کہ اللہ تعالیٰ کے جلال کی وجہ سے سوائے خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور انبیاء بھی اس میدان میں اللہ تعالیٰ کے روبرو کچھ بھی نہیں بول سکیں گے۔ ارشاد فرمائے یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن
وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا۔ اس دن سفارش کچھ بھی تو فائدہ نہیں دے گی مگر جسے رحمان اجازت دے دے اور اس کی بات سننا پسند کر لے۔ وہ لوگوں کا اگلا پچھلا حال سب کچھ جانتا ہے، لیکن دوسرے لوگ اسے نہیں جان سکتے۔ سب چہرے اس زندہ پائندہ ہستی کے ساتھ جھک جائیں گے، اور جس نے ظلم کا بوجھ اٹھایا وہ نامراد ہوگا، اور جو شخص نیک اعمال کرے اور وہ مومن ہو تو اسے بے انصافی یا حق تلفی کا کوئی بھی اس کو ڈر نہیں ہوگا۔ ان بت پرستوں کو اپنے بتوں پر جو یہ بھروسہ ہے، جو یہ کہتے ہیں، بتوں کو پوچھتے ہیں اور ان کو یہ بھروسہ ہے کہ اگر قیامت قائم ہوئی تو جن نیک لوگوں کی مورتوں کو یہ لوگ پوچھتے ہیں، نیک لوگوں کی مورتوں کو جو یہ لوگ پوچھتے ہیں، وہ نیک لوگ اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر کے قیامت کے دن اپنے پوجا کرنے والوں کو دوزخ کے عذاب سے چھڑا لیں گے۔ یہ بتوں کو پوجنے والوں کا عقیدہ ہے۔ یہ بھروسہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ یہ عقیدہ اور یہ بھروسہ شیطان کا دھوکہ ہے، جس دھوکے میں یہ لوگ پھنس رہے ہیں، اس لیے کہ جب ان لوگوں کو یہ سمجھا دیا گیا ہے کہ جو شخص شرک میں گرفتار ہو کر بغیر توبہ کیے مر جائے گا تو ایسے شخص کے حق میں اللہ تعالیٰ کا یہ پکا وعدہ ہے کہ ایسا شخص ہمیشہ ہمیشہ دوزخ کے عذاب میں گرفتار رہے گا اور اس کو عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں ڈال دیا جائے گا، کسی طرح بھی اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ شرک کرنے والے کی بخشش نہیں ہوگی۔ اس لیے کسی مشرک کے حق میں اللہ تعالیٰ کسی کو سفارش کرنے کی اجازت نہیں دے گا، اور یہ بھی سمجھا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کے خلاف نیک لوگوں کا اپنے پوجا کرنے والوں کی سفارش کرنا تو درکنار، بلکہ ان مشرکوں کے شرک کے سبب سے قیامت کے دن وہ نیک لوگ ان مشرکوں کی صورت سے بھی بیزار ہو جائیں گے، کیونکہ نیک لوگوں کے دل میں اللہ کی وحدانیت اور شرک سے بیزاری کی جو بات تھی وہی اللہ کو پسند آتی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو سفارش کا مرتبہ دیا۔ پھر وہ مشرکوں کو سفارش کر کے جس شرک سے بیزار تھے اس کے حامی کیوں کر بن سکتے ہیں؟ یعنی انہوں نے تو نہیں کہا تھا، وہ تو ان کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیں گے کہ ہم تو ان کو پہچانتے ہی نہیں ہیں، ہم تو فوت ہو گئے تھے، بعد میں انہوں نے ہماری مورتیں بنا لی، بعد میں انہوں نے ہماری قبروں پہ آن کے ہم کو اپنی مدد کے لیے پکارنا شروع کر دیا، ہمیں تو کچھ معلوم ہی نہیں ہے۔ وہ جب زندہ ہوں گے تو وہ ان کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیں گے، تو وہ کس طریقے سے جب بیزار ہوں گے اور ان کو پہچاننے سے انکار کر دیں گے، تو مجھے یہ بتائیے کہ وہ کیسے اللہ کے پاس سفارش کر سکتے ہیں جو شرک سے بیزار تھے، جنہوں نے کبھی شرک نہیں کیا اور نہ ہی شرک کرنے کی دعوت دی، اور نہ ہی کبھی ان کو کہا تھا کہ ہم مر جائیں گے تو ہماری مورتیں بنا لینا یا ہماری قبروں پر آ کر تم ہم کو پکارنا اور ہم سے مدد طلب کرنا۔ انسان اللہ کے غیب کے علم کی حد کو نہیں پہنچ سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی عالم الغیوب غیب ہے، علام الغیوب ہے، عالم الغیب ہے۔ اس نے قیامت کے دن کا یہ غیب کا فیصلہ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ اس دن مشرک لوگ نقصان اٹھائیں گے اور ایماندار نیک عمل کرنے والے لوگوں کو اس دن کچھ بھی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اور صاحب قدرت وہ ایسا اللہ رب العالمین ہے کہ اس کی قدرت کے آگے سب عاجز ہیں اور اس کی بارگاہ میں ہمیشہ ناک رگڑتے ہیں اور گڑ گڑاتے رہتے ہیں، اس واسطے اس کے حکم اور فیصلے کو کوئی بھی ٹال نہیں سکتا۔ ان مشرکوں نے اس کے فیصلے کے برخلاف یہ بات جو تراش رکھی ہے، جو بنا رکھی ہے کہ اول تو قیامت قائم نہیں ہوگی، اور اگر قائم ہوئی تو جن لوگوں کی مورتوں کی یہ مشرک لوگ پوجا کرتے ہیں وہ اپنے پوجا کرنے والوں کو اس دن دوزخ کے عذاب سے بچا لیں گے۔ ان مشرکوں کو اپنی اس من گھڑت بات کا انجام اس وقت معلوم ہوگا، انجام وقت پر معلوم ہو جائے گا، اس وقت معلوم ہو جائے گا جب قیامت برپا ہوگی۔ دنیا کے بادشاہوں کے حکم میں یہ بات جو پائی جاتی ہے، یعنی دنیا کے جو بادشاہ ہیں ان کے حکم میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ ایک بادشاہ کوئی حکم جاری کر کے
मर जाता है। कोई हुक्म जारी करता है, कोई फैसला करता है और उसको मौत आ जाती है और वो मर जाता है, और फिर उसके मरने के बाद उसका कोई दूसरा जानशीन इस हुक्म को बदल डालता है, या उसका वजीर बदल डालता है, या दूसरा बादशाह जो आता है उसके उस हुक्म को बदल डालता है। अल्लाह ताला तो हमेशा जिंदा है और कायम रहने वाला है, न उसका कोई जानशीन है, न उसके किसी हुक्म को कोई बदल सकता है। सही मुस्लिम में जाबिर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के आमाल नामे में शिरक होगा तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को कभी भी माफ नहीं करेगा, कभी भी नहीं बख्शेगा। और अगर जिसके अमाल नामे में कोई शिरक नहीं होगा, उसने दुनिया भर कर गुनाह किए होंगे, अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि देखो इसके अमाल नामे को अगर शिरक नहीं है और दूसरे दुनिया भर के गुनाह उसने किए हैं, तो अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहेंगे तो उसके और गुनाहों को माफ कर देंगे, और अगर नहीं चाहेंगे तो उसके उन गुनाहों पर उसको सजा दे के, अजाब देने के बाद फिर उसको जन्नत में वासिल कर देंगे। ये हदीस हम आपको कितनी मर्तबा बता चुके हैं, और ये जगह जगह शिरक के साथ ये हदीस आती है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, वकज़ालिक अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन वसर्रफ़ना फ़ीहि मिनल वईद लअल्लहुम यत्तक़ून औ युहदिसु लहुम ज़िक्रा फ़तआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ वला तअजल बिलक़ुरआनि मिन क़ब्ल अन युक़ज़ा इलैका वहयुहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। इसी तरह हमने कुरान को अरबी ज़बान में नाजिल किया और तरह तरह से वईद बयान किए हैं ताकि लोग परहेजगारी इख्तियार करें या इसमें कुछ गौर व फिक्र की आदत पैदा हो। बस अल्लाह बादशाह हकीकी ही बुलंद शान वाला है, और कुरान की वही पूरी होने से पहले इसे पढ़ने में जल्दी न कीजिए और दुआ कीजिए कि ए मेरे परवरदिगार मुझे मजीद इल्म अता फरमा। और इससे पेशतर हमने आदम से एक अहद भी लिया था, मगर वो भूल गया और हमने उसका ऐसा अज़म नहीं पाया। पहली आयतों में जिक्र था कि जिस तरह इस सूरत में पहले लोगों के चंद किस्से बयान किए गए हैं, इस तरह कुरान में जगह जगह पिछले अंबिया और पिछली उम्मतों का जिक्र आया है, ताकि लोग अनपढ़ रसूल से यानी नबी अलैहिस्सलाम जो उम्मी हैं और जो पढ़े लिखे नहीं थे, अल्लाह तबारक व तआला के रसूल से ये गैब की बातें सुनकर कुरान को अल्लाह का कलाम और जिस पर ये कुरान उतरा है उनको अल्लाह का रसूल जान लें। इन आयतों में फरमाया जिस तरह कुरान में जगह जगह पिछले अंबिया और पिछली उम्मतों का जिक्र है, इसी तरह अज़ाब आखिरत से डराने की आयतें भी अहले मक्का की बोल चाल की अरबी ज़बान के मुताबिक कुरान में जगह जगह अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं, ताकि ये लोग अज़ाब आखिरत की आयतों को सुनकर शिरक से बाज आ जाएं और अज़ाब आखिरत के अज़ाब से बच जाएं, और पिछली उम्मतों के हलाकत के किस्से सुनकर और शाम के मुल्क के सफ़र में कौम समूद और लूत के उजड़े हुए मकानात देखकर दुनिया के अजाबों से भी डरते रहें। और ये भी याद रखें कि जो शिरक की बातें ये लोग कर रहे हैं कि बुतों को अल्लाह का शरीक ठहराते हैं, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते हैं, अल्लाह की शान इन बातों से बहुत ही बुलंद है और उसकी बादशाहत ऐसी सच्ची है कि इसमें कोई इसका शरीक नहीं है। ये इसकी बर्बादी है कि वो अपनी शान, ये उसकी बुरदबारी है कि वो अपनी शान और अपनी बादशाहत के बरखिलाफ बातें उन लोगों की सुनता है और उन पर किसी तरह का अजाब नहीं भेजता। उसकी ज़मीन पर रहते हैं और उसके साथ शरीक ठहराते हैं, उसका शरीक ठहराते हैं और उसकी नाफरमानियाँ करते हैं, सूद खाते हैं, माँ बाप की नाफरमानियाँ करते हैं, नमाजों की पाबंदी नहीं करते, झूठ उनकी आदत बन गई है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बुरदबारी है, जिस तरह से सही बुखारी और मुस्लिम के हवाले से अबू मूसा अशरी की हदीस आती है कि जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से बढ़कर कौन बुरदबार हो सकता है, कौन तहम्मुल वाला हो सकता है कि वो लोगों से अपनी शान के बरखिलाफ बातें सुनता है और फिर ऐसे लोगों के आराम का भी इंतज़ाम कायम रखता है, उनको खाने को भी दे रहा है
ان کو دنیا کا ساز و سامان سب کچھ دے رکھا ہے، اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں اس کی زمین پر کرتے ہیں، لیکن وہ کتنا بردبار، کتنے تحمل والا ہے کہ ان کے ہر ساز و سامان کا اس نے خیال رکھا ہوا، ہر عیش و آرام سے اس نے لوگوں کو نوازا ہوا ہے. سبحان اللہ، یہ اس کا تحمل ہے. سورۃ الزمر اور سورۃ المومنون میں آئے گا، مومن میں آئے گا کہ پہلا سور پھونکا جا کر جب پہلا سور جب پھونکا جائے گا، جب تمام دنیا ویران ہو جائے گی، تو اس ویرانی کے زمانے میں اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا کہ آج وہ بادشاہت کا دعویٰ کرنے والے کہاں ہیں. اس وقت کوئی جواب دینے والا موجود نہیں ہوگا. اس لیے پھر خود ہی فرمائے گا کہ ساری بادشاہت اللہ ہی کی ہے. ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی بردباری اور سچی بادشاہت کا جو ذکر ہے، اس کا مطلب ابو موسیٰ اشعری کی روایت سے اور سورۃ الزمر اور سورۃ المومن کی آیتوں سے اچھی طرح سمجھ میں آ جاتا ہے. قرآن مجید میں لفظ وہی ہیں جو اہل مکہ رات دن بولتے تھے، یعنی ان کی لغت کے مطابق قرآن مجید اللہ رب العالمین نے اتارا، جو ان کی لغت تھی اور جیسے وہ رات دن باتیں کرتے تھے. اسی واسطے قرآن کو اہل مکہ کی بول چال کے مطابق کہا جاتا ہے. لیکن اہل مکہ ان لفظوں کو اپنی نظم اور نثر میں جن ڈھنگوں سے برتاؤ میں لاتے تھے، قرآن شریف کا ڈھنگ ان سب سے نرالا ہے. مستدرک حاکم میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی صحیح روایت ہے. ولید بن مغیرہ کا جو قصہ ہے، اس میں ولید بن مغیرہ نے قرآن کی آیتیں سن کر قریش سے یہی بات تو کہی تھی کہ تم سب میں کوئی شخص مجھ سے زیادہ عربی زبان کی نظم و نثر سے واقف نہیں ہے، اور مجھ کو جنات کے بھی بہت سے شعر یاد ہیں. وہ شاعر تھا اور عربی فصحی عربی میں، لغہ عربی میں وہ نظم و نثر کی باتیں کیا کرتا تھا، شعر و اشعار کہا کرتا تھا. تو وہ کہتا ہے اس قرآن میں تو ایسا ایک جادو کا اثر ہے جو ہم لوگوں کی نظم و نثر سے، ہماری شعر و شاعری سے بالکل نرالا ہے. اسی واسطے قرآن کی آیتیں سن کر کہتا ہے کہ میرا دل بے قابو ہو گیا. جو بیر بن مطعم کی روایت صحیحین وغیرہ میں ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اسلام لانے سے پہلے سورۃ طور کو سن کر میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہوا جاتا تھا. اس سے یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اگرچہ قرآن مجید کی آیتوں کے لفظ وہی ہیں جو اہل مکہ رات دن بولتے تھے، لیکن انہی لفظوں سے مطلب کو اس طرح سے ادا کیا گیا جس سے اہل مکہ لاجواب اور ان کے دل بے قابو ہوتے تھے. ابتدائی وحی کے زمانے میں جب جبریل علیہ السلام وحی لاتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبریل علیہ السلام کی قرات کے ساتھ ساتھ وحی کی آیتوں کو خود بھی پڑھنا شروع کر دیتے تھے. جیسے جیسے جبریل پڑھاتے جاتے ویسے ہی جلدی جلدی حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے پیچھے پڑھنا شروع کر دیتے تاکہ ان کو کوئی آیت بھول نہ جائے. اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا بھولے سے جنت کا پھل کھانا یاد دلا کر یہ بتلایا کہ بنی آدم میں بھول کی عادت اگرچہ موروثی ہے، وراثت ہے، لیکن اے اللہ کے رسول، اگر آپ اپنے علم کی ترقی کی دعا اللہ سے مانگتے رہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قرآن کی پچھلی آیتیں بھی تم کو یاد رہیں گی. آپ جلدی مت کیجیے اور قرآن کی نئی نئی آیتوں سے روز بروز آپ کا علم بڑھتا جائے گا. آپ بس یہ دعا کیجیے اور یہ کہا کیجیے کہ رب زدنی علما. ابن ماجہ کی حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا منقول ہے، اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ینفعنی وزدنی علما. حدیث میں ہے کہ وحی برابر پے در پے آتی رہی، یہاں تک کہ جس دن آپ فوت ہونے کو تھے اس دن بھی بکثرت وحی اتری. اور ابن ماجہ کی حدیث میں یہ دعا منقول ہے کہ آپ یہ دعا پڑھا کرتے تھے،
اور آخر میں یہ الفاظ یاد ہیں والحمد للہ علی کل حال. ترمذی میں بھی یہ حدیث ہے اور آخر میں یہ الفاظ یاد ہیں اعوذ باللہ من حال اہل النار.